अजीज़ान अमन, आज से चंद साल पहले जब आसिफ अली जरदारी ने कहा कि नवाज शरीफ ग्रेटर पंजाब बनाना चाहता है तो लोगों ने कहा यार ये तो सियासी बयानबाजी है, इसको छोड़ दें आप। लेकिन इस वक्त मैं तकरीबन पिछले 3-4 साल से एक मुसलसल पाकिस्तान की इंटेलिजेंस कम्युनिटी की तरफ से जो रिपोर्टिंग आ रही है उसके ऊपर मैं मुसलसल आपको रिपोर्ट कर रहा हूँ कि भाई ये ग्रेटर पंजाब बनाना चाहते हैं, ये एक हकीकत है। और वो अब एक हकीकत जो है वो इस वक्त उभरते हुए नजर भी आ रही है। अब ग्रेटर पंजाब के अंदर जाहिर बात है कि पंजाब अगर ठेके पे दे दिया है शरीफों को तो शरीफों को कंट्रोल भी रखना है। उसके लिए टीएलपी का इस्तेमाल किया जा सकता है। जमात उद दावा मौजूद है, लश्कर जंग भी मौजूद है और ये जैश मोहम्मद, इस तरह के बेतहाशा लश्कर जो आईएसआई ने अपने लिए तैयार किए हुए, जिनको फिफ्थ कॉलमिस्ट के तौर के ऊपर तैयार करते हैं, लेकिन हकीकी मानों के अंदर वो पाकिस्तान में खुद ही सियासत को कंट्रोल करने के लिए पिछले 20 साल से खास तौर के ऊपर एक एग्रेसिवली इस्तेमाल किए जा रहे हैं। उनके इस्तेमाल के जरिए पंजाब को भी कंट्रोल करना चाहते हैं और अगर इनको लगता है, जो इनकी सोच है कि अगर तो पाकिस्तान जाता है तो जाए, हमें फर्क नहीं पड़ता, इन्होंने वैसे ही हमारा दिमाग बहुत खराब किया हुआ है। और इसकी मैं सबूत के तौर के ऊपर चंद चीजें आपके सामने रखना चाहता हूं। थोड़ा सा मैं आपको पीछे लेके जाऊंगा। वैसे तो हाल ही में फखरुर रहमान साहब हैं, उन्होंने ये रिपोर्ट की। फखरुर रहमान साहब कहते हैं कि जनाब ईरान के बाद अगला टारगेट पाकिस्तान है और ईरान के ऊपर तो पाकिस्तान की फौज खुद ही जो है वो सपोर्ट कर रही है। ये पुरानी वीडियो क्लिप है। पुरानी वीडियो क्लिप आप पहले सुनिएगा, 1 मिनट 15 सेकंड की है, फिर इसके ऊपर इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। So you referenced President Obama's speech and you said, that Pakistan is the new target. However, he's saying that Pakistan and the United States have to have this important partnership. What's going on there then? The goal, once again, is to destroy Pakistan as an energy corridor between Iraq, Iran, other countries in the Middle East that produce oil, and China, because that's where a pipeline could go. The pipeline could start in Iraq, it could go to Iran, it can go up through Pakistan, cross the Himalayas, above Kashmir, go into China. This would be oil going towards China and Chinese economic influence coming into the Middle East and essentially cutting out the Anglo-Americans. And how is that going to happen, the destruction of Pakistan? The idea is to provoke a civil war. In other words, take the existing civil war inside Afghanistan and massively export it. The U.S. would possibly consider a direct attack on Pakistan, but they can't, because Pakistan is too big and it has nuclear weapons. So there's nuclear deterrence. The only way to do it is to take the Pashtun population in Afghanistan and Pakistan, rile them up into an independence movement, do the same thing with the people in Balochistan, and with that you've carved Afghanistan, you've broken Pakistan into 4 pieces or 3, and you've even started to carve Iran, because those Baluchis are a peripheral group of the Iranian. अब ये अमरीकी कर्नल साहब हैं, बैठे हुए आरटी के ऊपर है और फखरुर रहमान साहब ने इनको पोस्ट किया, जो जर्नलिस्ट हैं, इस वक्त सीएनएन तुर्क के ऊपर भी हैं, आज न्यूज वगैरह के ऊपर भी हैं। ये कहते हैं कि जी इस वजह से ये काम हो रहा है, इसी वजह से पाकिस्तान, ईरान के बाद पाकिस्तान की अगली बारी है। क्यों? वो कहते हैं, दूसरी चीज जो उन्होंने शेयर की, उन्होंने माइक पोम्पियो का एक ट्वीट शेयर किया है जो कि अभी 2 जनवरी 2026 का है, कि ईरानियन रजीम मसले के अंदर है और वो अगर लेके आना चाहते हैं मर्सनरीज तो ठीक है, उनकी आखिरी होप यही है। वैसे तो पाकिस्तानी फौज भी मर्सनरीज ही है, लेकिन वो कहते हैं कि कई दर्जनों शहरों के अंदर जो है वो हंगामे हो रहे हैं, मशहद, तेहरान, जायदान के अंदर, और अगला स्टेप बलोचिस्तान है। ये माइक पोम्पियो कहते हैं, वजीर खारजा। और वो कहते हैं कि 47 साल हो गए हैं इस रजीम को, पोर्टस 47 इस वक्त मौजूद है, और 47 साल और पोर्टस 47, क्या ये एक इत्तेफाक है? और हैप्पी न्यू ईयर वो तमाम ईरानियों को कह रहे हैं जो शहर के अंदर मौजूद हैं। दूसरी तरफ से काउंटर प्रोपेगेंडा ये है कि इसराइल ये सारे का सारा इसके पीछे है। जाहिर बात है इसराइल ही होगा, और कौन होगा, क्योंकि इसराइल के साथ ही तो ईरान की लड़ाई है। और जाहिर बात है कि इसराइल चाहेगा कि वहां पे रजीम चेंज ऑपरेशन हो, लेकिन इसराइल यूनिलैटरल एक्शन क्या कर सकता है? मुझे नहीं लगता कि कर सकता है। लेकिन यहाँ पे अब आप पूछिए कि इसका ग्रेटर पंजाब से क्या ताल्लुक है, तो कर्नल साहब ने जो बात की, उन्होंने कहा है कि पश्तूनों की मूवमेंट चलाई जाए, बलोचों की मूवमेंट चलाई जाए और एक अलहदगी पसंद तहरीक चलाई जाए। तो ये अलहदगी पसंद तहरीक जो है, ये कौन चला रहा है? क्या नवाज शरीफ और फौज के, इस पंजाब सेंट्रिक फौज के एक्शन ये नहीं चला रहे हैं? मैं सबूत आपके सामने रखना चाहता हूं चंद, और मैं आपसे थोड़ा सा मैं कहूंगा, दरखास्त करूंगा। मिसाल के तौर के ऊपर आप ये देखिए कि ग्रेटर पंजाब के मंसूबे के तहत एक्नेक ने सखर हैदराबाद मोटरवे के बजाय पंजाब के लिए नया मोटरवे बनाने की मंजूरी दे दी। सिर्फ एक मिसाल है मैं जो आपको दे रहा हूं। उसके अलावा जब आप बात करते हैं इन लोगों की, और आपको जब आपने फेडरेशन में रहना होता है
تو آپ کو فیڈریشن کے تمام جو ہے ممبرز کی عزت کرنی ہوتی ہے. یہاں عزت کے بجائے کیا ہو رہا ہے, نون لیگ کا ان آفیشل اسپوکس پرسن پی ٹی وی میں اس بندے کو جو ہے نوکری دی گئی. یہ بندہ کہتا ہے, رضوان گندے دانتوں والا رضی کہتا ہے چل ہٹ ڈاکو, کوئی سندھی ندی نہیں, یہ اباسین ہے, دریاؤں کا باپ, چند دہائیاں قبل نام تبدیل کر کے مالک بن گئے, ڈیلٹا زندہ رکھنا ہے بھائی تو کتنا پھینکنا ہے سمندر, میں 27 ملین ایکڑ فٹ تو نہیں ڈالنا, سندھی جتنا بھی پڑ جائے جہالت نہیں نکلتی اس کے اندر سے. سندھ کو نون لیگ ٹارگٹ کر رہی یا نہیں کر رہی؟ اب مجھے بتائیے کہ سرکاری ٹی وی کے اوپر میں نے لکھا ہے کہ شریف خاندان کا یہ ملازم مالکوں کی پرانی اور اندرونی سوچ بتا رہا ہے, جس کے مطابق گریٹر پنجاب بنا کر تخت لاہور شریفوں کی بادشاہت میں حکومت کرے گا. اس خواب کی خاطر پاکستان کا رس نچوڑ کر چاہے اس کا خاتمہ ہو جائے, ان کو کوئی پرواہ نہیں. اور ان کو سپورٹ کون کر رہا ہے, ان کو لے کے کون آیا؟ عاصم منیر, پیدائشی پٹواری, ایز پر دا 23 فرنٹیئر فورس ریجیمنٹ. پھر پنجاب فوڈ بریڈ باسکٹ ہے, ہاں, اور ان کو تو یہ تو انڈسٹریلسٹ اور دکانداروں کو اور کاروباری لوگوں کو جو شریف ہیں یہ ریپرزینٹ کرتے ہیں. کسان ان کے ساتھ نہیں ہے. تو کسانوں کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے, اور پورے پاکستان کے کسانوں کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے؟ تیزی سے ٹوٹتا پاکستان, گریٹر پنجاب بنانے کی سازش. آئی ایم ایف نے پاکستانی کسانوں کی حالت زار کے باوجود زرعی آمدنی پر 45% ٹیکس مانگ لیا. انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ جو ٹیکس دے رہا ہے, اور یہ دیا بھی جا رہا ہے, کسان خودکشی کے اوپر موجود ہیں, اور آئی ایم ایف کی تجویز انتہائی نازک وقت کے اندر آئی ہے, اور 45% کسانوں کی آمدنی کے اوپر ٹیکس کا نفاذ ان کی مالی مشکلات تو بڑھائے گا ہی بڑھائے گا, لیکن ٹوٹے گا تو پاکستان ہی نا. اور کیا ہوگا یہاں پہ؟ ظاہری بات ہے, اور ظاہری بات ہے یہ لوگ بھی ان کے ساتھ نہیں ہیں. ایک اور چیز, اب انہوں نے سندھیوں کے ساتھ جو بھی کیا, اس میں ایک بات جو ہے وہ جون 17 2025 کو مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے محروب آوان کو کہی. انہوں نے کہا کہ جناب ویل ہائیبرڈ مری جسٹ پینڈ اے پیس فار دیم. کسی وہ موساد پروپیگنڈا کی بات کر رہی ہیں کہ بلوچی اپنی اگر حقوق کی بات کرتے ہیں تو موساد کا پروپیگنڈا ہے. تو مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے لکھا کہ نقاب اترنے لگے, مکروہ چہرے دکھنے لگے. عربیار مری کی طرف سے اسرائیل کو ایران کے توڑنے کی باضابطہ تجویز. ایران میں رجیم چینج کے بعد ایران کی جغرافیہ کو تبدیل کیا جائے اور بلوچ حصے کو آزادی دی جائے, یعنی اپنے مذموم مقاصد کے لیے ایک شیطانی قوت سے ہاتھ میں لانے کے لیے بھی تیار. لعنت. یہ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے تو لکھا ہے, ٹھیک ہے, لیکن کیا ایران کے بعد پاکستان کی باری ہے اور بلوچستان کی بات کی جا رہی ہے؟ ڈاٹ کنیکٹنگ آپ خود کر لیں. البتہ میں نے یہ ضرور لکھا مصطفیٰ صاحب کو, بڑے زبردست آدمی ہیں, میں نے کہا کہ اس حساب سے آپ کے صدر پاکستان آصف علی زرداری نے سابقہ وزیر اعظم نواز شریف پر پاکستان توڑ کر گریٹر پنجاب بنانے کا الزام لگایا ہے. اس پر آپ کا کیا کہنا ہے؟ اس کے اوپر تو اجازت نہیں ملے گی مصطفیٰ صاحب کو, انہوں نے بھی تو ظاہری بات ہے پاکستان کے اندر رہنا ہے. لیکن سندھ سے کیا جواب آتا ہے؟ سندھ سے امتیاز چانڈیو صاحب لکھتے ہیں جناب کہ آئین میں ترمیم کر کے پنجاب کو ہی پاکستان قرار دے دیا جائے, ہاں, کیونکہ ملک کے باقی صوبوں میں تو شاید کہیں ایک بھی موٹر وے نہیں, مگر پنجاب میں تقریباً ہر ضلع میں موٹر وے موجود ہے, سوائے جنوبی پنجاب کے چند اضلاع کے. آج ایک بار پھر ایتھنک اجلاس میں سمدی اسحاق ڈار نے سکھر حیدرآباد موٹر وے کی بجائے لاہور بھاول نگر موٹر وے کی تعمیر کا منصوبہ پیش کیا. حالانکہ سکھر حیدرآباد موٹر وے ملک کی معیشت کے لیے انتہائی ضروری ہے. پورے ملک کا پیسہ کراچی سے آ رہا ہے. کراچی کنٹرول کرنے کے لیے آپ نے کلدن تنظیموں کے ہیڈ کوارٹرز وہاں پہ بنائے ہوئے ہیں, آئی ایس آئی ان کو چلا رہی ہے, سپاہ صحابہ ہو یا لشکر جھنگوی ہو. اس کے اوپر ہم علیحدہ ویلاگ کے اندر بات کر چکے ہیں. امتیاز چانڈی صاحب لکھتے ہیں کہ سندھ میں واحد موٹر وے M9 ہے جو نیشنل ہائی وے کی جگہ بنایا گیا. حالانکہ ملک میں بننے والے تمام موٹر ویز الگ سے بنائے جاتے ہیں, مگر کراچی حیدرآباد موٹر وے پرانے ہائی وے پر ایک لائن بنا کر موٹر وے کا اس کو نام دے دیا گیا, اور وہ بھی سہیل آفریدی اور ان کے کانوائے کے لیے بند کر دیا گیا. اس کے اوپر میں آگے چل کے آتا ہوں. میں نے کہا کہ آصف علی زرداری کا یہ بیان دے چکے ہیں کہ نواز شریف گریٹر پنجاب بنانا چاہتا ہے. پاک فوج کو وہ پہلے ہی پنجاب پولیس بنا چکا ہے, اب اگلا قدم گریٹر پنجاب ہے. اس قدم کو پورا کرنے کے لیے پھر کیا کاروائی کی جاتی ہے, آپ دیکھیے اس کے اوپر مزید کیا بات چیت ہوتی ہے. جو آخر جنہوں نے اس کے اندر جو کوفن کے اندر کیل یہ ٹھوک رہے ہیں, ظاہری بات ہے کہ نون لیگ کو آگے لگا کے یہ کام کیا جا رہا ہے. اگلی باری میں آپ کو بتا دوں کہ سندھ پورا کنٹرول کرنے کے لیے گلا فوجیوں کا یہ ہے کہ زرداری ہمیں کراچی پورا کھل کے چلانا نہیں دیتا, ہم نے اننے والا جو بدماشی کرنی ہے تو 28ویں ترمیم ہم نے لانی ہے, صدر اپنا بٹھانا ہے. شریفوں کی بھی باری آئے گی, لیکن شریف اس کے اوپر اگر نخرہ دکھائیں گے یا بیرونی طاقتوں کے پاس جائیں گے تو ان کے لیے وہاں پہ ٹی ایل پی کو تیار کیا جا رہا ہے. ٹی ایل پی نہ تیار ہو تو ان کے پاس اثاثے بڑے, آپ فکر نہ کریں, میں ان کے بارے میں بات کر چکا ہوں. لیکن آپ دیکھیں کہ پہلے لوگ کہتے تھے کہ پاکستان پر پنجاب کا بذریعہ فوج قبضہ ہے, تو لگتا تھا جھوٹ ہے.
मगर अब आकर पता चला कि यही सच है। मगर ग्रेटर पंजाब मंसूबों में तमाम मुल्क के माफिया शामिल हैं, ये बात जहन में रखिए, क्योंकि इनके जहन के अंदर ग्रेटर पंजाब में कराची नहीं छोड़ने वाले, ये ईस्ट ऑफ इंडस सिंध के ऊपर भी कब्जा करना चाहते हैं ग्रेटर पंजाब के मंसूबे में, ये इल्जाम लगाया जाता है इनके ऊपर। मजीद मैंने ये भी बताया था 17 मार्च 2025 को कि मियां नवाज शरीफ साहब ग्रेटर पंजाब बनाने और पाकिस्तान तोड़ने के बाद फौज तो अपनी औकात में आ ही जाएगी, मगर आपको भी टब्बर समेत हसीना वाजिद की तरह नई दिल्ली भागना पड़ेगा, बशर्ते बच गए तो। यही फौज आपको छोड़ने वाली नहीं है। और आखिर में ये जो पीटीएम के साथ जो जुल्म किया जा रहा है, उनके वर्कर्स का रियासती कत्ल ग्रेटर पंजाब बनाने और पाकिस्तान तोड़ने की साजिश का साथ देने के मुतरादिफ है या नहीं? आप कहते हो तुम 1500 लोग, आसिम मुनीर साहब 1500 लोग आके हमसे बलूचिस्तान ले जाएंगे। ओ भाई, उनको उनकी राइट तो दो, उनकी बेटियों तक को तुमने नहीं छोड़ा, उनको डका हुआ है जेलों के अंदर, उनको उनके राइट्स, इंसानी हकूक, बुनियादी इंसानी हकूक वो मांगते हैं, वो तो दो। वो जब मांगे जाते हैं, या सुहेल अफरीदी कराची के जाके अंदर एहतजाज करता है और पीपल्स पार्टी इनको मौका दे देती है और उसके बाद जेरे अताब आ जाती है आईएसआई के सेक्टर कमांडर के, तो नतीजे में फिर पंजाब की तरफ से क्या पैगाम जाता है, ग्रेटर पंजाब की तरफ से क्या पैगाम जाता है, वो इस जो है वो आप सुन ले, मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर इंटीरियर तंजीम साजी वाली बाजी के जो है वो आशिक का पैगाम आप सुन लें कि ये क्या कहते हैं। बारे में अगर बयानियां बनाने की या नरम रवैया रखने की कोशिश करेंगे तो ये नाकाबिले बर्दाश्त है। आपको उठा के भी वहीं फेंकेंगे जहां पर उन्हें फेंकना है। इतनी हमदर्दी है तो तशरीफ ले जाएं वहीं अफगानिस्तान। तो अब ये नाकाबिले बर्दाश्त है। ठीक है, अब मैं आपसे आखिरी बात आपके सामने रखता हूं। ठीक है, बैनुल-अक़वामी कुव्वतों का प्लान है, ईरान के बाद पाकिस्तान और उसके बाद पाकिस्तान तोड़ना है, न्यूक्लियर वेपन्स को लेने हैं। इस प्लान को अमली जामा कौन पहना रहा है? क्या आसिम मुनीर और नवाज शरीफ नहीं पहना रहा? मेरा आपसे सवाल है, जवाब आपने कमेंट्स के अंदर देना है। और कहानी तो अभी शुरू हुई है, आगे लेके चलेंगे अभी हम, फिक्र ना करें। अपना ख्याल रखें, बहुत जल्द दोबारा मुलाकात होती है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। खुदा हाफिज।